फाइल की तीन टाइप्स होती हैं, पहली है यूजेज पॉइंट ऑफ व्यू, दूसरी है फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू और तीसरी है स्टोरेज पॉइंट ऑफ व्यू। तीन तरह की फाइल्स होती हैं, यूजेज पॉइंट ऑफ व्यू, फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू और स्टोरेज पॉइंट ऑफ व्यू। अब इनको एक एक करके हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं यूजेज पॉइंट ऑफ व्यू, यानी उसके इस्तेमाल के नुक्ता नज़र से। तो याद रखिएगा यूजेज पॉइंट ऑफ व्यू से फाइल की तीन टाइप्स होती हैं। पहली है मास्टर फाइल, दूसरी है ट्रांजैक्शन फाइल और तीसरी है बैकअप फाइल। फाइल के कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखिएगा। फाइल इज अ कलेक्शन ऑफ रिलेटेड रिकॉर्ड्स एंड ट्रीटेड एज अ सिंगल यूनिट। ये डेफिनेशन आपने याद रखनी है। अब वन बाय वन इन तीनों टाइप्स को हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है मास्टर फाइल। इसके नाम से वाज़ेह हो रहा है, मास्टर फाइल का मतलब ये होता है कि ये हमारी एक मास्टर फाइल होगी, इसमें तमाम रिकॉर्ड्स होंगे वो अपडेटेड होंगे। ये लेटेस्ट अपडेटेड फाइल होती है, यानी आपके रिकॉर्ड्स में जितनी चेंजेस होने के बाद वो तमाम चेंजेस जिस फाइल में आके स्टोर होती हैं वो आपकी एक मास्टर फाइल होती है। ये जब से बनाई जाती है उसको एम्प्टी नहीं रखा जाता, यानी ये कभी भी खाली नहीं होगी, इसमें रिकॉर्ड्स मौजूद होंगे। ये परमानेंट फाइल होती है, इसको हम डिलीट नहीं करते या कोशिश करते हैं कि ये डिलीट ना हो, ये हमारे पास हमारे स्टोरेज डिवाइस के अंदर परमानेंट रहती है। जब भी रिकॉर्ड्स में इंफॉर्मेशन चेंज होती है, आपने किसी रिकॉर्ड को ओपन किया, उसमें कुछ चेंजेस की, तो मास्टर फाइल में उन रिकॉर्ड को अपडेट कर दिया जाता है। इसलिए सबसे पहला पॉइंट हमने डिस्कस किया था कि ये लेटेस्ट अपडेटेड फाइल होती है। इसका मतलब है कि इसमें तमाम जो डेटा मौजूद होगा वो अपडेटेड फॉर्म में होगा। दूसरी टाइप है ट्रांजैक्शन फाइल। ट्रांजैक्शन फाइल जो होती है इसमें डेटा को वक्ती तौर पे प्रोसेसिंग के लिए रखा जाता है। मिसाल के तौर पे आप स्टूडेंट्स की एक फ़ाइल बनाते हैं जिसमें उनके तमाम रिजल्ट स्टोर किए गए हैं। जिस फाइल में तमाम रिजल्ट्स स्टोर्ड हैं वो मास्टर फाइल है। अब फ़र्ज़ करें किसी स्टूडेंट के मार्क्स में कुछ चेंजेस करनी है, तो वक्ती तौर पे मास्टर फाइल से उसके रिकॉर्ड को आप ट्रांजैक्शन फाइल में शिफ्ट करेंगे और वहाँ पर प्रोसेसिंग के लिए उस डेटा को रखेंगे। फिर उसमें जो भी आपने चेंजेस करनी है आप वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन फाइल एम्प्टी हो जाती है क्योंकि जब ट्रांजैक्शन फाइल में डेटा आता है उसको आप चेंज करते हैं और चेंज करके दोबारा मास्टर फाइल में स्टोर कर देते हैं, तो ट्रांजैक्शन फाइल जो होती है ये एम्प्टी हो जाती है। ये वक्ती तौर पे होती है, मतलब कि डेटा इसमें वक्ती तौर पे आता है प्रोसेसिंग के लिए, और जब आप उसको प्रोसेस कर लेते हैं वो डेटा मास्टर फाइल में अपडेट हो जाता है और ये फाइल के अंदर डेटा आर्जी तौर पे रहता है। ट्रांजैक्शन फाइल में डेटा उस वक्त तक रहेगा जब तक मास्टर फाइल अपडेट नहीं हो जाती। यानी ट्रांजैक्शन फाइल में डेटा होगा, वहाँ पे आप उसमें चेंजेस करेंगे और फिर वहाँ से ही वो डेटा मास्टर फाइल में अपडेट हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ ट्रांजैक्शन फाइल में डेटा उस वक्त तक रिजाइड करता है जब तक मास्टर फाइल अपडेट नहीं हो जाती। तीसरी टाइप है बैकअप फाइल। बैकअप फाइल ये भी मास्टर फाइल की एक कॉपी होती है, यानी आपके पास एक मास्टर फाइल मौजूद है, उसी मास्टर फाइल की आप एक बैकअप फाइल बना लेते हैं कि खुदा न खास्ता अगर मास्टर फाइल में कोई डेटा में कोई ख़राबी आ जाती है, मास्टर फाइल गलती से डिलीट हो जाती है या डेटा चेंज हो जाता है, तो आपके पास उसका बैकअप मौजूद रहना चाहिए। तो वो फाइल जो मास्टर फाइल की आप कॉपी बनाते हैं उसको बैकअप फाइल कहते हैं। ये भी परमानेंट फाइल होती है, इसको भी हम अपने जो है वो डेटा प्रोटेक्शन के लिए बनाते हैं। बैकअप करने के लिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज़ को यूज़ किया जाता है और उन्हीं सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज़ को यूज़ करके बैकअप बनाया जाता है। और बैकअप फाइल को आप अलहदा से अपनी स्टोरेज डिवाइस में रख सकते हैं। मतलब हार्ड डिस्क में अगर मास्टर फाइल मौजूद है तो उसका बैकअप आपने सीडी पे रख लिया, या मैग्नेटिक टेप पे उसको स्टोर कर लेते हैं, या यूएसबी पे स्टोर कर लेते हैं, या कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क को यूज़ करके बैकअप फाइल वहाँ पे स्टोर कर दी जाती है ताकि आप अपने डेटा को प्रोटेक्ट रख सकें। तो ये तीन टाइप्स हमने डिस्कस की हैं फाइल की यूजेज पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि उनके इस्तेमाल के नुक्ता नज़र से। अब देखते हैं फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू से फाइल की टाइप्स कौन सी होती हैं। इससे पहले कि हम इस टाइप को डिस्कस करें, ये याद रखिएगा फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम फाइल को स्टोर करते हैं
تو فائل کا پراپر نام یا اس کا ایک آئیڈینٹیفائر ضرور ہوتا ہے، یعنی فائل کو پراپر ایک نام دیا جاتا ہے، اس کو ایک آئیڈینٹیفیکیشن دی جاتی ہے، وہ نام 2 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے، یعنی آپ نے اس فائل کو جو نام دینا ہے اس نام کے 2 حصے ہوتے ہیں، ایک فائل کا نام ہوتا ہے جیسے آپ نے لکھا ہے لاہور یہ فائل کا نام، یا آپ نے رزلٹ یہ فائل کا نام دیا ہے، اور دوسری ہوتی ہے اس کی ایکسٹینشن۔ ایکسٹینشن سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ فائل کس پروگرام کے اندر بنائے گی، کس لینگویج کے اندر اس کو بنایا گیا، کیونکہ ایکسٹینشن ہی بتاتی ہے کہ فائل کا تعلق کس سافٹ ویئر یا کس پروگرام سے ہے۔ تو فنکشنل پوائنٹ آف ویو میں جب فائل بنائی جاتی ہے یا فائل جو ہوتی ہے اس کا پراپر نام ہوگا اور اس نام کے 2 حصے ہوں گے، ایک فائل کا نام اور دوسرا اس کی ایکسٹینشن۔ فنکشنل پوائنٹ آف ویو سے فائل کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے پروگرام فائل، دوسری ہوتی ہے ڈیٹا فائل۔ پروگرام فائل وہ فائل ہوتی ہے جس میں سافٹ ویئر انسٹرکشنز ہوتی ہیں، جیسا کہ پروگرام کی ڈیفینیشن ہوتی ہے پروگرام از اے سیٹ آف انسٹرکشنز، تو اس کا مطلب ہے کہ جب آپ ایک پروگرام فائل بناتے ہیں اس میں آپ اس لینگویج کی، اس سافٹ ویئر کی انسٹرکشنز لکھتے ہیں اس پروگرام کو بنانے کے لیے۔ جیسے آپ سی لینگویج یوز کرتے ہیں، سی لینگویج میں آپ ایک پروگرام بناتے ہیں تو ظاہری بات ہے اس پروگرام کے اندر آپ ڈفرینٹ انسٹرکشنز لکھیں گے، جب وہ انسٹرکشنز اس پروگرام کے اندر لکھی جائیں گی تو وہ فائل بن جائے گی پروگرام فائل۔ پروگرام فائل سورس فائل کی شکل میں بھی ہوتی ہے، آبجیکٹ فائل کی شکل میں بھی ہوتی ہے، اور ایگزیکیوٹیبل فائل کی شکل میں بھی ہوتی ہے۔ جیسے آپ نے سی لینگویج میں ایک پروگرام بنایا، اس کا سورس پروگرام اس کا نام ہوگا first ڈاٹ سی، اور اگر آپ اسی فائل کو ایگزیکیوٹیبل فائل میں لے آتے ہیں تو اس کا نام ہو جائے گا first ڈاٹ ای ایکس ای۔ یہ دیکھیں اس میں فائل کا نام فرسٹ ہے، ڈاٹ سی اس کی ایکسٹینشن ہے جو یہ شو کر رہی ہے کہ یہ سورس پروگرام فائل ہے، اور یہاں یہ ڈاٹ ایکس جی ایکسٹینشن یہ شو کر رہی ہے کہ یہ اس کی ایگزیکیوٹیبل فائل ہے۔ نام دونوں کا فرسٹ ہے لیکن ایکسٹینشن یہ بتا رہی ہیں کہ اس کا تعلق کس کیٹیگری سے ہے، کیا یہ سورس فائل ہے، یا یہ آبجیکٹ فائل ہے، یا یہ کوئی ایگزیکیوٹیبل فائل ہے۔ تو ان شارٹ پروگرام فائل وہ ہوتی ہے جس میں سافٹ ویئر کی یا پروگرام کی انسٹرکشنز سٹور کی گئی ہوتی ہیں۔ اب ڈیٹا فائل چونکہ نام سے واضح ہو رہا ہے ڈیٹا، اس کا مطلب ہے کہ یہ فائل ہوگی جس میں ڈیٹا موجود ہوگا۔ ڈیٹا فائل بنانے کے لیے ہم سافٹ ویئر کو یوز کرتے ہیں، اور یہ وہی سافٹ ویئر یا پروگرام ہوتا ہے جو پروگرام فائل سے بنایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پروگرام فائل کو یوز کر کے آپ نے اس میں انسٹرکشن لکھی، اس سے آپ نے ایک پروگرام بنایا، اب یوزر اسی پروگرام کو یوز کر کے اپنا ڈیٹا کمپیوٹر میں اسٹور کرے گا، جب وہ ڈیٹا اسٹور کرے گا تو وہ فائل بن جائے گی ڈیٹا فائل۔ سو دیس فائل کنٹینس ڈیٹا یوزڈ بائی دا پروگرام فائلس۔ مثال کے طور پہ جیسے آپ نے اکثر لیٹرز وغیرہ لکھے ہوں گے مائکروسافٹ ورڈ میں، اب دیکھیں مائکروسافٹ ورڈ ایک پروگرام ہے، کسی نہ کسی لینگویج میں اس کو بنایا گیا، اب اس پروگرام کو یوز کر کے یوزر نے اپنا لیٹر اسٹور کر لیا تو یہ ڈیٹا فائل بن گئی۔ اسی طرح ڈاٹ ایکسل ایس ایکسل کی فائل ہے، اب ونس اگین ایکسل بھی ایک سافٹ ویئر ہے، ایکسل بھی ایک پروگرام ہے جس کو یوز کر کے یوزر اپنا ڈیٹا ایکسل کے اندر اسٹور کر رہا ہے، وہ اس کے ایکسل کی فائل بن جاتی ہے۔ تو ڈیٹا فائل وہ ہوتی ہے جس میں کوئی بھی یوزر اپنا ڈیٹا اسٹور کر سکتا ہے کسی بھی پروگرام کو یوز کرتے ہوئے۔ تو اسٹوڈنٹس آج ہم نے 2 اہم باتیں ڈسکس کی، ایک بیسک ٹرمز فائل ریکارڈ فیلڈ، اور دوسرا فائل کی 2 ٹائپس ہم نے ڈسکس کرنی، یوزیج پوائنٹ آف ویو اور فنکشنل پوائنٹ آف ویو۔ انشاءاللہ تیسری ٹائپ کے ساتھ دوبارہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔